अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़रा टेट। हम बहुत स्ट्रांगली प्रोटेस्ट करते हैं। ये जो भी आपने देखा जो हुआ है, यकीनन आपने देख लिया कि ये तो नहीं कि कोई यकदम गायब हो गए हों। हम बात करें अपने कॉलीग की, मतीउल्लाह जान की। ये आपने देखा है नाज़रीन, इस फुटेज में क्लियरली लोग आए, एक दो नहीं 5 6 8 गिने नहीं जाते लोग आए। पुलिस का या कोई जैसे रेस्क्यू स्क्वाड टाइप का यूनिफॉर्म काला पहना है, उन्होंने उठाया और उसको लेके गए मतीउल्लाह जान को। कोर्ट में लेके जाएं, एक प्रोसेस है, ये प्रोसेस चलना चाहिए, ऐसे नहीं होना चाहिए। आपको मालूम है जो भी जिसने भी उठाया है, या जाहिर है आपके सामने है, और ये पहली मर्तबा नहीं, हमारे और भी कॉलीग्स उठाए जाते हैं। आप उठा के ले जाते हैं, आप उनसे जो भी करते हैं, उसके बाद वापस आप भेजते हैं, उसका फ़ायदा क्या? उसका ये कोई शराफत का काम नहीं, ये कानून के साथ चलने का काम। मेरा इशारा चंद दिन पहले उस वाक़े की तरफ है कि जो इस्लामाबाद में दिन दहाड़े 11 बजे के करीब बहुत से बावर्दी पुलिस के बावर्दी अफराद और 4-5 गाड़ियां, जिनमें से एक गाड़ी पे पुलिस की लाइटें लगी थी, उनके ज़रिए मुझे अगवा और तकरीबन 11 बजे के करीब अचानक ये मशकूक लोग, ये अगवाकार पुलिस की बावर्दी अफराद जो थे, जो पुलिस की लाइटें लगी, एक बड़ी वीगो गाड़ी थी या डबल कैबिन थी, पता नहीं वीगो थी या कौन सी, उसमें से ये उतरे और मुझे गाड़ी से खींच के निकाला ज़बरदस्ती। मैंने बड़ी मज़ाहमत की, जैसा कि आपने टीवी स्क्रीन पे भी देखा होगा, और मुझ पे इन्होंने तशद्दुद भी किया। और मैं अपने अहलिया के स्कूल के दीवार के बाहर ये सब कुछ मेरे साथ हो रहा था, मुझे कुछ समझ नहीं आई। मैंने अपनी अहलिया की तवज्जो हासिल करने के लिए जो मेरे पास एक मोबाइल था, उसको मैंने स्कूल की दीवार के अंदर उछाल दिया। और ये जो बावर्दी अफराद थे, ये कुछ मसल्ला भी थे और कुछ गैर मसल्ला थे, कुछ वर्दी में, कुछ सिविल कपड़ों में, और मुझे उन्होंने ज़बरदस्ती आखिरकार एक गाड़ी के अंदर बिठा दिया। ये पुलिस थी। मैंने कहा मेरा जुर्म क्या है, मैं सहाफ़ी हूँ, मेरा नाम मतीउल्लाह जान है, मुझे बताएं मेरा जुर्म क्या है। लेकिन ये लोग जवाब नहीं देते थे, बदतमीज़ी करते थे कि तुम सहाफ़ी हो, तुम अपने आप को क्या समझते हो, तुम्हें पता नहीं तुम क्या करते हो, ऐसी बातें क्यों करते हो। मुझे एक नामालूम मुकाम पर ले गए और गाड़ी से निकाल के उठाकर एक ऐसी जगह ले गए जहाँ पे यूँ महसूस हो रहा था जैसे कोई लोहे के बड़े बड़े दरवाजे खुल रहे हैं, बंद हो रहे हैं, जैसे कोई हवालात का मंजर होता है। फिर कभी वो उठा देते थे, दीवार की तरफ मुँह कर दिया, फिर कमर पे और सर पे हाथ से वार करते थे और बार बार ये कहते थे तुम्हें समझ नहीं आती, तुम्हें समझ नहीं आती। समझ तो मुझे आ रही थी, मगर शायद समझ इन लोगों को नहीं आ रही। उस वक्त भी मैं यही सोच रहा था, मैं इनसे क्या बात करूं। वो लोग चले गए, थोड़ी देर बाद फिर आए और फिर ज़द-ओ-कोब करना शुरू किया, और फिर मुझे बच्चों के नाम लेके धमकियां भी लगाई, और बार ये कहते तुम समझदार हो, तुम समझते हो, वैसे तो बहुत बातें करते हो, बड़े पढ़े लिखे हो, फिर हमसे पूछते हो। अब मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या मैं समझदार हूँ, मैं क्या ऐसी बात करूँ पेशी पे कि जिनसे ये लोग इनको मुतमैन होंगे। तकरीबन घंटा सवा घंटा चलने के बाद ये गाड़ी अचानक रुकती है और रिवर्स होती है और सड़क से जैसे किसी कच्चे ट्रैक पे उल्टा चलना शुरू हो गई। मुझे एहसास हुआ कि शायद अब हम ट्रैफिक से दूर हो रहे हैं, ट्रैफिक की आवाज़ हमसे दूर हो रही थी। कोई 1 मिनट तक वो गाड़ी, तकरीबन मिनट डेढ़ तक पीछे चलती रही, होती रही। गाड़ी रुकी, मुझे गाड़ी से घसीट के निकाला, और घसीट के निकाला जब, तो मुझे उस वक्त ये एहसास हुआ कि शायद अब ये मुझे फेंक देंगे, मार के फेंक देंगे। और जिस तरह बाकी वो चंद सहाफ़ियों के साथ हुआ है, और जिस तरह उनके कातिल नहीं पकड़े गए, मेरे भी शायद इनका भी कभी नहीं पता चलेगा। मैंने खुद से कलमा पढ़ना शुरू कर दिया, अल्लाह को याद करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि चलो हम चलते हैं। तो जाते जाते एक बंदे ने मेरे सर पे ज़ोर से कोई चीज़ मारी, और मुझे लगा कि बहुत ज़ोर से लगी है, लेकिन मैं बेहोश नहीं था, लेकिन मैं बेहोश बन गया। कि मुझे अगवा करने वाले, जो मुझे महसूस हुआ, ये वही लोग थे कि
جو اس ملک میں جمہوریت کے خلاف ہیں، سیاسی نظام کے خلاف ہیں، جو آئین کی بالادستی کو نہیں مانتے، پارلیمنٹ کی بالادستی کو نہیں مانتے، اور شروع دن سے اس آئینی نظام اور آئین کی بالادستی کے خلاف سازشیں کرتے رہے۔ اور جو ویڈیو ہے اس میں جو بھی نظر آئے، چاہے وہ پولیس ہے، سول ہے، جو بھی، لیکن آپ کو پتہ ہے آج کل کے دور میں تو سب ایک پیج پہ۔ بعد اگلی صبح سپریم کورٹ میں ہیئرنگ تھی۔ رات کو 12 بجے جب گھر پہنچا تو کسی سے بات نہیں کر پایا، صرف گھر والوں سے ملا اور سو گیا، اور صبح سویرے اٹھ کے سپریم کورٹ کے لیے روانہ ہو گیا۔ سپریم کورٹ میں نے چیف جسٹس گلزار احمد، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس مشیر عالم کے بینچ میں پیش ہوا، اور میں نے ان سے درخواست کی کہ میرے ساتھ یہ واقعہ ہو گیا۔ میں یہ توقع کر رہا تھا کہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سامنے جب ایک شخص اغوا ہونے کے بعد پیش ہوتا ہے تو معزز عدالت اس شخص سے خود پوچھتی ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا۔ لیکن ایک چیز پہ مجھے بہت افسوس ہوا کہ آرڈر کے اندر جب چیف جسٹس گلزار احمد نے یہ کہا کہ یہ ایبڈکشن ہوئی ہے، رپورٹس ہیں، تو جسٹس اعجاز الحسن انہوں نے انٹرپٹ کیا، انہوں نے مشورہ دیا کہ یہ ابڈکشن نہ لکھیں، اس کو الیجڈ ابڈکشن لکھیں، یعنی اغوا نہ لکھیں، مبینہ اغوا لکھیں۔ میں نے بڑے احترام سے کہا کہ میری رائے میں یہ اغوا ہے، اور جس تکلیف سے میں گزرا ہوں اس کو آپ مبینہ واقعہ تو نہ لکھیں۔ اگر یہ واقعہ کسی جج کے بیٹے کے ساتھ ہوتا تو اس کو بھی مبینہ واقعہ لکھا جاتا، یا جو ہوا ہے وہ بھی مبینہ تھا۔ یہ مبینہ اغوا کیا ہوتا ہے، جبکہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ یہ اغوا کا کیس ہے۔ اس اذیت اور عذاب سے گزرنے کے بعد میں ایک نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ جو صحافی ہیں اس کے کام کی نوعیت بڑی مشکل ہے۔ بڑے بڑے سیاستدان، بڑے بڑے ماضی میں ججز صاحبان بھی اپنی ذمہ داریوں سے اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ جاتے ہیں، مگر صحافی شاید واحد ہیں اس پاکستان کے ملک میں کہ جو کھڑے ہیں تو وہ کھڑے رہتے ہیں۔ بہت کم ایسے ہوں گے جو کسی کے اعلی کار بن جاتے ہیں اپنی جان اور نوکری بچانے کے لیے۔ یہ انپریسیڈنٹڈ تھا جس طرح کا جو بعد میں مجھے بتایا گیا کہ ریئیکشن آیا، اور شاید یہی وجہ تھی کہ اس ریئیکشن کے دباؤ میں جو میرے اغوا کار تھے، جو اس ملک کے اغوا کار ہیں، جو اس سیاسی نظام کے اغوا کار ہیں، ان کو مجھے جلد ہی آزاد کرنا پڑا۔ میں توقع کرتا ہوں کہ ہمارے پولیس، ہماری انتظامیہ، ہماری حکومت، ہماری عدلیہ اس کو ایک پریسیڈنٹ بنائے گی اس معاملے کو، اور آئندہ پاکستان میں صحافیوں کی اور شہریوں کی جانیں بھی محفوظ ہوں گی۔ کہ اگر اسی طرح لوگ کاز کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں تو پھر اس معاشرے کی آنکھ اور کان صحافیوں کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ آج کل جو میڈیا کے حالات ہیں آپ کو پتہ ہے، جنگ گروپ کے مالک کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، دوسرے ٹی وی چینلز پہ حامد میر صاحب بھی گلا کرتے ہیں، ان کا پروگرام نہیں چلنے دیا جاتا، اور خاص کر میرے حوالے سے پروگراموں کو سینسر کیا گیا، اور دوسرے چینلز پہ جس طریقے سے پیمرا کو استعمال کیا جا رہا ہے، جس طریقے کے سائبر کرائم کا جو قوانین ہیں ان کو پورے ملک میں ایسے ایسے سائبر ایف آئی اے کے ڈنجنز بنے ہوئے ہیں، سیلز بنے ہوئے ہیں جہاں پہ لوگوں کو رکھا جاتا ہے ایک سائبر کرائم کے نام پہ، اور کوئی حساب نہیں ہے کہ یہ ایف آئی اے کے کتنے سیل ہیں اور کہاں کہاں ہیں، سرکاری ہیں، غیر سرکاری ہیں، سیف ہاؤسز ہیں، کیا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہم سے بھی تو پوچھے کہ کیا انسانیت کی جو توہین اس ملک میں ہو رہی ہے اس کی بھی کوئی سزا ہے؟